अस्सलाम वालेकुम। मैं राना नवीद हूं और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अब तक की लेटेस्ट अपडेट्स और बिग न्यूज़ स्टोरीज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हम आपको बताएंगे मुल्की और आलमी मंजरनामा। आलमी मंजरनामे पे अमेरिका एक दफ़ा फिर से शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को और सिविलियंस को निशाना बना रहा है। ये अब ऑल आउट वॉर की जानिब मामला चला गया है और MOU तकरीबन दम तोड़ चुका है। दोनों स्टेक होल्डर्स मुकम्मल तौर पर इस मफाहमती याददाश्त से मायूस नजर आते हैं और बात आगे बढ़ गई है। ईरान भी अपने डिफेंस में इंतकामी कार्रवाइयां कर रहा है और गल्फ रीजन में अमरीकी अड्डों को मुसलसल निशाना बना रहा है। लेकिन ट्रंप तकरीबन इस हवाले से जो है वो ज्यादा अग्रेसिव नजर आ रहे हैं और ये जो डेथ टोल रिपोर्ट किया गया है वो है 50 के करीब ईरानियों की हलाकतें और 500 से जायद ईरानी इन सारी अमरीकी कार्रवाइयों में फिलहाल तक जो है वो जख्मी होने की इतलात हैं। ये नंबर्स हैं जो हमने आपके साथ शेयर करने थे। इससे पहले अब तक की अमरीकी कार्रवाइयों में यूं हलाकतें और इंजरीज जो हैं वो रिपोर्ट नहीं हो रही थी। ये आलमी मंजरनामा है, लेकिन एक अफसोसनाक बयान मुल्की सतह का है जिस पे आपसे बात करनी है। एक ऐसा इंतकामी बयान जिसमें एक कौमी रहनुमा जो मकबूल तरीन रहनुमा है उनकी बहन के हवाले से है, उस पे कौम में जो है वो खासा अफसोस पाया जा रहा है और काफ़ी ज़्यादा जो है वो पैट्रियाटिक सर्कल्स में इस हवाले से जो है वो मजम्मत की जा रही है। ये मोहतरमा नूरीन न्याजी साहबा का बयान है जो हफीजुल्लाह न्याजी साहब की जो है वो मिसेस हैं, उनकी जो है वो वाइफ हैं और हसान न्याजी की वालिदा हैं जो जेल में हैं और अलीमा खान साहबा इस हवाले से ज़्यादा मामलात को आगे लीड करती नज़र आती हमेशा हमें। लेकिन नूरीन साहबा भी और तीनों बहनें जो हैं वो अपने भाई की रिहाई के हवाले से और कारकुनों को मुतहर्रिक रखने के हवाले से हमेशा जो है वो कोशिशें करती रही हैं। लेकिन ये एक चैनल के ऊपर जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म था उस पे एक पॉडकास्ट की कहानी है जो गुज़िश्ता 3 से 4 माह पहले उन्होंने ये इंटरव्यू रिकॉर्ड करवाया था, ये पॉडकास्ट नूरीन साहबा ने, और उसमें उन्होंने ये जिस बात को मैं हवाला देने जा रहा हूँ इसका उन्होंने उस पे जिक्र किया था और वो ये था कि उसमें उन्होंने मार्का हक के हवाले से उसको फ्रॉड करार दिया। ये हैरान कुन बात है और एक अलमिये से कम नहीं है। और ये कहा कि अमेरिका इंडिया को ना रोकता तो मोदी ने पाकिस्तान को 2 मिनट में फिक्स कर देना था। ये व्यूअर्स, जी हाँ, ये मोहतरमा नूरीन साहबा का बयानिया है, ये उनकी पाकिस्तान के साथ मोहब्बत है, ये वो सोच है जिस सोच ने पाकिस्तानियों में एक दरार पैदा की है। और हमारी ये बात सरासर इस तरह से तसव्वुर ना की जाए कि ये महज एस्टैब्लिशमेंट का दिफा है, असल में ये पाकिस्तान का दिफा है। ये मोदी जो है उसके हवाले से पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई है, ये शर्मिंदगी है, ये अलमिया है, ये अफसोसनाक सूरत हाल है, क्योंकि पाकिस्तान को अपने जाती सारे मामलात को लेके रेडिक्यूल करना, कॉर्नर करना, और यहाँ पे अगर हम ये बात करेंगे कि उन्हें इस तरह से नहीं करें तो ये एक फेयर जो है वो एक अप्रोच होगी, क्योंकि इसको ये रंग नहीं दिया जा सकता कि हम यहाँ पे बैठ के गद्दारी के सर्टिफिकेट बांट रहे हैं। ये एक ऐसी कौमी अप्रोच है जिसमें पूरे 25 करोड़ अवाम ने मार्का हक के हवाले से ना सिर्फ एक दूसरे की हिमायत की बल्कि पाक फौज, पाक फिजाइया, पाक बहरिया के लिए उन्होंने एप्रिसिएशन जो है वो दी और उनको जो है वो काबिल तहसीन करार दिया कि वो पाकिस्तान की सरहदों के मुहाफिज हैं। तो ये ऐसी सियासी लड़ाइयाँ, क्या इस पे जरा सोचिएगा, ये इसको कौम को बांटना जो है वो उसमें जो है वो किस तरह से जायज हो सकता है। तो ये बयान एक इसका जो है वो पहले कहा जा रहा है, इसमें 2 फैक्टर्स हैं। कुछ लोग सोशल मीडिया बिलखुसूस एक्स के ऊपर ये बात भी कर रहे हैं कि
اگر انہوں نے یہ کمٹمنٹ دی تھی کہ میرا یہ پوڈ کاسٹ یا یہ انٹرویو آن ایئر نہ کیا جائے تو ایتھیکلی نہیں کرنا چاہیے تھا. اب اس چیز کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ یہ پرپزفلی لیک تو نہیں کیا گیا, یہ اس کے ساتھ کوئی ایسا پیغام, ریئیکشن یا کانسیکوینسز تو ڈیولپ کرنے کی کوشش نہیں کی گئی کہ یہ تقریباً 100 دن سے زائد کے بعد اس کے مختلف حصے اس ٹائم سوشل میڈیا پر گردش میں ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مودی کو پاکستان کے حوالے سے آپ ایک اپر ہینڈ جو ہے وہ دیں؟ تو اگر انہوں نے یہ کہا اور اس کے بعد کمٹمنٹ دی کہ پلیز ڈونٹ آن ایئر اٹ اور پٹ اٹ آن سوشل میڈیا اینی پلیٹ فارم, تو پھر اس کا ایتھیکلی تحفظ بنتا تھا کہ اس کو یا تو ڈیلیٹ کر دیا جاتا. لیکن اب اس کی ان سائڈ جو ہے سٹوری وہ ہم فالو اپ کی صورت میں آپ کے پاس لے کے آئیں گے کہ اصل میں اس کے پیچھے کون سی سوچ پنہاں تھی, کیا ایسی سوچ تھی جس کی وجہ سے یہ لیک کیا گیا ہے, کس نے یہ لیک کیا ہے, اس اسپیسیفک ادارے نے لیک کیا ہے یا جو ہے وہ کسی اور نے کر دیا ہے یا غلطی سے ہوا اور اس کے بعد وائرل ہو گیا. یہ اس کے اوپر سوچ ہے. تو اس میں آپ کو ساتھ ساتھ یہ بتاتا چلوں کہ ایک خبر یہ بھی چل رہی ہے, پاکستان کی خبر, ملک کی خبر, یہ اعزاز کی خبر, یہ فخر کی خبر ہے. کویت جو ایک طویل عرصے سے پاکستانیوں کو ویزے دینے سے کتراتا تھا, آج پاکستان کے ساتھ سعودی طرز کے دفاعی معاہدے کا خواہش مند ہے. یہ ایک معتبر نیوز ایجنسی رائٹرز نے رپورٹ کیا ہے اور اس معاہدے کی ہیڈ لائن اور اقتباس اس میں انہوں نے جاری کیا ہے. تو آخرکار پاکستان ملٹری کے پاس کون سی طاقتیں اور مہارتیں ہیں جو کویت جیسے ملک کو پاکستان کے ساتھ ڈیفنس ایگریمنٹ کے لیے مجبور کر رہی ہیں؟ جی ہاں, پاکستانی گزشتہ کافی سالوں سے کویت کے ویزے سے محروم رہے, لیکن اب وہ ڈیفنس ایگریمنٹ چاہتا ہے. دنیا پاکستان سے معاہدے کر رہی ہے, تو ہمیں اپنی ذاتی سیاسی مفادات کی بھینٹ پاکستان کے آنر کو نہیں چڑھانا چاہیے. پاکستان کا تحفظ, اس قوم کا تحفظ ہمارا حب الوطنی کا بنیادی تقاضا ہے جس کو پورا کرنا چاہیے. میں یہاں پہ بیٹھ کے وہ بات دہرانا نہیں چاہتا جس سے آپ یہ سمجھیں کہ کسی کو غدار قرار دیا جا رہا ہے, سرٹیفکیٹ بانٹے جا رہے ہیں. اصل میں یہ ایک قومی فریضہ ہوتا ہے کہ آپ کا ملک جب حالت جنگ میں ہو تو آپ نے یکسو ہو جانا ہے, ذاتی مفادات کی قربانی دینی. اور اس حوالے سے میں مزید بھاشن نہیں دوں گا. تو یہ مختلف طبقات کے اندر پائی جانے والی سوچ ہے کہ کس طرح سے سیکیورٹی اداروں کی جو ہے وہ مختلف اس کے حوالے سے پرسیپشن بنائی جا رہی ہے. اگر عمران خان کے حوالے سے, ملاقاتوں کے حوالے سے درخواست دے دی گئی ہے تو بھائی جان انتظار کر لیجئے, لیٹ دا کورٹ ڈیسائیڈ کہ جی وہ کیا اس کے اوپر کہتی ہے. اگر آپ کو پاکستان کے عدالتی نظام کے اوپر شک و شبہات ہیں یا آپ کوسچنز ریز کرتے ہیں تو وہ ایک الگ معاملہ ہے, وہ اس حوالے سے ہے. آپ اپنی تحریکوں کی ڈیٹ دیتے ہیں, آپ مارچز کرنا چاہتے ہیں, اگست کی آپ نے ڈیٹ دے رکھی ہے, آپ جو ہے وہ یہ احتجاج آپ کا بنیادی حق ہے, چاہے کوئی سمجھے یا نہ سمجھے, چاہے آپ کہیں کہ پاکستان میں حقوق سلب ہیں, لیکن پاکستان جیل میں بیٹھے ہوئے عمران خان کی بھی ریڈ لائن تھی, ہے اور رہے گی. آپ ان کی ہمشیرہ ہونے کے ناطے اس ریڈ لائن کو مہربانی فرما کے کراس کرنے سے گریز کیجئے. اب میں جاتے جاتے اس حوالے سے یہ کہتا چلوں کہ جو سارے معاملات ہیں عالمی منظر نامے کے, اس کے اندر باقر غالب آف صاحب ہوں, عباس عراقچی ہوں یا مسعود پزشکیان صاحب, یہ سب لوگ ایک سوچ اور فکر کے ساتھ ایران کا دفاع کر رہے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ ہم بہت ساری ایسی چیزیں جو ایران کی طاقت, ایران کی نیوکلیر فیسلٹی, ایران کے تشخص کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں, ان کو ان ایئر سٹرائکس کے ساتھ کسی بھی صورت میں جو ہے وہ آپ نہیں ڈرا سکتے, یہ کمپرومائز نہیں ہوں گی. اور اس کے علاوہ ٹرمپ اور جے ڈی وینس بھی ہوپ لیس ہے. لیکن ویورز, یہاں پہ نیتن یاہو کا انتہائی منفی کردار ہے. اسی وجہ سے
शायद न्यूयॉर्क के मेयर जो हैं ममदानी, तो उन्होंने जो है वो इस हवाले से कहा कि उसकी गिरफ्तारी के हवाले से हम सोच रहे हैं बड़ी संजीदगी के साथ। दुनिया नेतन्याहू को अमन दुश्मन समझती थी, है और समझती रहेगी। इजराइल के हवाले से अमेरिका को हर कदम फूंक के रखना होगा कि क्या इजराइल या नेतन्याहू की मोहब्बत और ईरान दुश्मनी अमेरिका जैसी सुपर पावर को किसी दलदल में तो नहीं फंसा रही। आपका हमें देखने का बहुत शुक्रिया। आज का ये मंजरनामा जो है वो अपने इख्तिताम को पहुंचता है। हम आपके लिए रोजाना की बुनियाद पे लेटेस्ट अपडेट्स लेके हाजिर होते रहेंगे। आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।